यूके में रहने वाले एक इंडियन आदमी ने यूके की पुलिस तो ज्वाइन कर ली, लेकिन ऐसा घिनौना कारोबार शुरू कर दिया पुलिस में रहते हुए कि उसका फिर ताल्लुक एक पाकिस्तानी नौजवान के साथ बन गया। उस घिनौने कारोबार में एक बार पाकिस्तानी नौजवान भी फंस गया, उसने अपना हिस्सा भी लिया, लेकिन बाद में पुलिस को बता दिया। तो पुलिस जब इस इंडियन पुलिस वाले को गिरफ्तार करने के लिए छापा मारा तो पता चला कि ये तो यूके छोड़कर जॉर्जिया भाग गया है। 9 साल बाद अब जब 2026 में यूके की पुलिस ने अपने पेटी भाई साहब का पुलिस वाले इंडियन कुलदीप सिंह को जब पकड़ा है तो अदालत में पेश किया गया, तो इसने जनाब सारे चार्जेस जो है ना इस पर साबित हो गए। अब बताते हैं कि आखिर ये जो 42 साल कुलदीप सिंह है, इसने क्या कारोबार वहां पे शुरू किया, क्या धंधा वहां पे शुरू किया, कि अपने इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल किया। तो फिर आप देखिएगा कि खा बाज लोग जो हमारे देसी हैं वो खा ट्रक ड्राइवर हैं, खा किसी रेस्टोरेंट में काम करते हैं या टैक्सी चलाते हैं, या फिर वहां पर अच्छे अच्छे ओहदों पर फाइज हैं। उनमें से कुछ लोग ऐसे हैं कि जो गलत तरीके से पैसे कमाने को बहुत ज्यादा तरजीह देते हैं, लेकिन बाद जो है अल्लाह रगड़ा तो फिर नट देने लगे लाके, लेकिन जान नहीं छोड़ती। कुलदीप सिंह जो कि यूके की मेट पुलिस, अच्छा मेट पुलिस होती है जो कि मेट्रोपॉलिटन पुलिस होती है, तो ये जो कुलदीप सिंह है इसने मेट पुलिस ज्वाइन कर ली और उसने अपने जो इख्तियार था उसका नाजायज फायदा कैसे उठाया। ये करता था क्रैश फॉर कैश, समझ आ गई। बाहर के जो लोग रहते हैं उनको पता चल गया, लेकिन फिर भी मैं सादा और आसान अल्फाज में बता देता हूं कि गाड़ियों को ऐसा टकराना कि पता हो कि दोनों गाड़ियों के आपस में जानने वाले हैं, लेकिन प्लानिंग के साथ गाड़ियों को ऐसे टकराते, एक्सीडेंट करते कि बाद में इंश्योरेंस कंपनियों से क्लेम लिया जाए, इंश्योरेंस कंपनियों से पैसे लिए जाएं। तो ये जनाब धंधा पूरे अरूज पर था। खुद ही ये पुलिस वाला था, खुद ही उसकी सारी डॉक्यूमेंटेशन तैयार करता, खुद ही एविडेंस तैयार करता और बाद में इंश्योरेंस कंपनियों से ठीक ठाक पैसे बटोरता, और ये इसको लग गया चस्का। इसमें इसके साथ और भी जो देसी लोग थे वो इन्वॉल्व थे, लेकिन पुलिस डिपार्टमेंट को अभी नहीं पता था कि हमारे अंदर जो एक बंदा बैठा हुआ है ये किस तरह इंश्योरेंस कंपनियों को मामू बना के तो उनसे भारी रकम वसूल करता है। भांडा कैसे फूटा, बात तो ये है ना कि पकड़ा कैसे गया, ये सारा इसका सिस्टम। टेस्को वहां पर एक बहुत बड़ी चेन है जो कि आप ये समझ लें कि एक ही छत के नीचे जहां सब कुछ मिल जाता है, उनके पूरे यूके में स्टोर्स हैं, बहुत बड़ी कंपनी है। उनका जो उनका एक एम्प्लॉय था, मुलाजिम था, रेहान अनवर उसका नाम है, 32 साल उसकी उम्र है। ये वहां पे काम करता था एज ए डिलीवरी बॉय। आपको पता है ना कि बड़े स्टोरों में आजकल ऐसा ही है। आजकल क्या क्या पहले भी था कि आप फोन करें और ऑर्डर बुक करवाएं, पेमेंट करें, तो बाद में उनका राइडर, उनका ड्राइवर आपको जो है ना कुछ शराइत होती है कि कितना माल होना चाहिए, कितनी जो ना वो परचेसिंग होनी चाहिए। तो इस जो टेस्को का मुलाजिम रेहान है ये डिलीवरी करता था। इसको पता चल गया, ये जो कुलदीप सिंह है पुलिस वाला, अभी ये पुलिस में ही था, इसने रेहान से राब्ता किया। उसने कहा कि यार अब जब तू जाएगा ना डिलीवरी करने तो एक प्लान है। प्लान डिस्कस किया गया कि इस तरह मैं भी जा रहा हूँ गाड़ी में, हम आपस में राब्ते में रहेंगे और तूने पीछे से मेरी गाड़ी को टक्कर मार देनी है। यानी कि ये नहीं कि टक्कर मारनी है बहुत सीवियर किस्म की, बस जिससे थोड़ा नुकसान हो जाए, तो इसमें आपको भी हिस्सा मिलेगा। उसने कहा जी ठीक है। वो आ गया इनके चक्कर में, और साथ जब पता चला ये पुलिस वाला है तो उसने सोचा कि होगा भी कुछ नहीं, पुलिस वाले के साथ ये काम करें और ठीक ठाक पैसे बनाएं। ऐसा ही हुआ। तयशुदा टाइम के मुताबिक ये जो पुलिस वाला कुलदीप सिंह था, इसकी गाड़ी में टोटल 4 लोग थे, 2 पीछे वाली सीट में गाड़ी में और 2 आगे। तो जो डिलीवरी वाली गाड़ी थी टेस्को की, उसके जो पीछे वो जो उसका डिलीवरी ड्राइवर था रेहान अनवर, वो अकेला था। फिर जहां ये सारा कुछ तय हुआ था वहां आके उसने पीछे से टक्कर मार दी, और बाद में इसी ने, यानी कि जो पुलिस वाला है, इसने पुलिस को भी कॉल कर ली, इंश्योरेंस वालों से भी राब्ता करना शुरू कर दिया। जब पुलिस वहां पे आई तो इसने बताया कि जी मैं खुद जो है ना वो सर्विंग पुलिस हूँ, पुलिस वाला हूँ। तो उन्होंने कहा यार देखो एक बंदे ने पुलिस वाले की गाड़ी को टक्कर मार दी। ज्यादा इंश्योरेंस का पैसा बनाने के लिए फिर इसने क्या किया कि जो अंदर जो लोग इसके साथ मिले हुए थे, जो बैठे हुए थे देसी, उन्होंने भी कहना शुरू कर दिया जी मेरी कमर टूट गई है, किसी ने कहा मुझे पेन हो रही है, किसी ने कहा मुझे चक्कर आ रहे हैं, ताकि पता चले कि यह हादसे ने बहुत सारे लोगों को डिस्टर्ब किया है। इंश्योरेंस कर दी तकरीबन 33,000 पाउंड की, बहुत बड़ी रकम होती है। अच्छा, इंश्योरेंस की जो ना क्लेम की जो ना वो इन्होंने सारा कुछ फाइल कर दिया। उसके बाद जो इंश्योरेंस कंपनी वाले थे ना उन्हें भी कुछ शक हो चुका था इस आदमी पे। उन्होंने अपनी इन्वेस्टिगेशन की जो टीम है उसको जनाब तेज किया,
اور سب سے زیادہ انہوں نے فوکس کیا ریحان انور کو. معصوم سا لگتا تھا چہرے سے, انہوں نے ریحان کو پکڑ لیا. جو بھی کہا, جیسے بھی کہا, ریحان نے ان کو سب بتا دیا کہ اس تاریخ کو فلاں فلاں بندہ جو میرے پاس آیا تھا تو اس نے یہ سارا پلان کیا تھا, لیکن آپ مجھے چھوڑ دیں. اس کو چھوڑا یا نہ چھوڑا, لیکن بہرحال انہوں نے جناب کمپلین کی اور پولیس کو. تو پولیس جب پکڑنے لگی نا تو اس کو بھی شک ہو چکا تھا اس وقت تک کہ ریحان جو ہے نا وہ اس کا بھی سورس ہوں گے. ریحان نے سب کچھ بتا دیا پولیس کو. اس نے جناب نوکری چھوڑی اور چپکے سے وہاں سے بھاگ گیا جارجیا. پولیس اس کے پیچھے, یہ جناب غائب ہو گیا. یہ 2017 کی بات ہے. 2017, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 اور 2026. ابھی مارچ 2026 میں پولیس نے 9 سال بعد اس کو جارجیا سے پکڑا ہے اور یو کے میں اس کی جو بھی انویسٹیگیشن تھی اس کے لیے پیش کیا اور عدالت نے اس کو چارج کر دیا ہے. اب آئندہ آنے والے چند ہفتوں میں اس کو سزا سنائی جائے گی, کتنی ہوگی وہ تو ہم بتائیں گے ہی, لیکن یہ کوئی نیا کام نہیں ہے. باہر کے ملکوں میں بہت سارے پہلے بھی ایسے واقعات ہو چکے ہیں. یہ پولیس والا, دیسی پولیس والا, یہ تو اس طرح کے کیسز کم بھی ہوئے ہیں, لیکن آپس میں لوگ جو سویلین ہے نا وہ ایسا کرتے ہیں, ملی بھگت کے ساتھ گاڑیوں کو ٹکراتے ہیں, اس کے بعد آپس میں طے کر لیتے ہیں کہ جس کا بھی نقصان زیادہ ہوگا, جس کی بھی غلطی ہوگی کوئی مسئلہ نہیں, لیکن حصہ پورا سب کو ملے گا, آدھا سارا کچھ جو ہے نا وہ ڈیوائڈ ہوگا. تو یہ بھی اسی چکر میں, اسی کڑی میں یہ سارا کچھ ہو گیا. اور اس کے بعد جناب اب آپ اندازہ کر لیں کہ وہاں پر جب بھرتی کیا جائے گا کسی دیسی آدمی کو ان کی پولیس میں, یا کسی اس طرح کے جو ذمہ داری والا عہدہ ہوتا ہے, ذمہ داری والا محکمہ ہوتا ہے, تو کتنا وہ اعتبار کریں گے ہم پہ. یہ میں نے تو ایک خبر بتا دی اردو میں اپنی جو آڈینس ہے, لیکن انگلش میڈیا جو ہے نا باہر کا وہ ذرا ٹھیک ٹھاک توا لا رہا ہے, رگڑا پھیر رہا چنگا, اور ان کے نیچے جو کمنٹ ہیں وہ سارے جناب جو دیسی لوگ ہیں ان کے خلاف ہیں. اور پہلے ہی آپ کو پتا ہے کہ یو کے میں ابھی ریسنٹ جو سچویشن چل رہی ہے فار رائٹس, یو کے ریفارمز جو یو کے کی پارٹی ہے جو کہ امیگرینٹس کے خلاف ہے, وہ پہلے ہی جیت رہی ہے, اس کی پاپولیرٹی میں اضافہ ہو رہا ہے. ریزن کہ وہ امیگرینٹس کے خلاف ہے, اسائلم سیکرز کے خلاف ہے, جو غیر ملکی وہاں پہ جاتے ہیں ان کے خلاف ہے. تو اب ایسے واقعات ہو رہے ہیں تو کیوں نہ ان کا جو بیانیہ ہے اس میں تیزی آئے گی, اس کو فیوریٹ قرار دیا جائے گا. یو کے کی جو سٹنگ گورنمنٹ سر کیئر سٹارمر کی ہے اس کے لیے پرابلمز بن گئی ہیں, وہ چوتھے نمبر پہ بلدیاتی انتخابات میں آئی ہے. یو کے ریفارمز پہلی نمبر پہ ہے, اس طرح کنزرویٹو بھی جیت گئی, گرین بھی جیت گئی, اور یہ جو لیبر پارٹی ہے یہ آگے چوتھے نمبر پہ, جس کی وجہ سے اب یو کے پرائم منسٹر سر کیئر سٹارمر پر بہت زیادہ پریشر ہے کہ آپ استعفیٰ دیں, کسی نئے بندے کو حکومت کرنے دیں. آپ جو ہے نا وہ پاپولیرٹی لوز کر گئے ہیں. یہاں تک بھی آ رہا ہے کہ 3 ان کے اپنے ساتھی جو حکومت کے ہیں وہ ریزائن کر گئے ہیں, اور تقریباً 50-60 کے قریب ایم پیز اور حکومتی عہدیداران ایسے ہیں کہ جو اپنے ہی وزیر اعظم کے خلاف باغی ہو چکے ہیں اور کہتے ہیں کہ سر کیئر سٹارمر آپ استعفیٰ دیں, نئی کیبنٹ آئے, نئی جو ہے نا حکومت آئے. ایون کہ یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ یو کے کی وزیر داخلہ جو کہ بڑی قریبی سمجھی جا رہی تھی سر کیئر سٹارمر کے, شبانہ محمود, وہ بھی اب اس کی جو پولیٹیکل سیکرٹری ٹائپ جو ان کے سٹاف ہیں انہوں نے بھی اسٹیٹمنٹ جاری کر دیا ہے کہ سر کیئر سٹارمر کو اپنی حکومت چھوڑنے کے بارے سے سوچنا چاہیے. اور کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے شبانہ محمود بھی اگلی وزیر اعظم کی امیدوار ہو. بہرحال بات آگے وہیں پہ کہ اب سختیاں, اس طرح کے جو واقعات بے شک پہلے ہو چکے ہیں اب یہ ہائی لائٹ ہو رہے ہیں, تو سختیاں کیا کر سکتے ہیں. جہاں رہے خوش رہے اور اسے کچھ عزیز. اللہ حافظ.